अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, आज अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान एक अहम मुलाकात होने जा रही है और ये भी इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है कि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर साहब भी उस मुलाकात में शामिल होंगे। और हाल ही में जो UNGA में ख़िताब हुए, जो बयानात ख़ास तौर पर फ़लस्तीन के हवाले से आए, वो भी आपके सामने हैं। इसी के साथ साथ पाकिस्तान के अंदर अगर मुल्क की सियासी सूरत हाल के हवाले से बात करें तो यहाँ पर पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के जो मुतालबात हैं, फिर हुकूमत का मौक़िफ़ के खान साहब का जो अकाउंट है वो भी शायद ब्लॉक करने के हवाले से तैयारियाँ हो रही हैं या हुकूमत इस हवाले से कोई अहम फ़ैसला करने जा रही है। उसी के साथ साथ जो इत्तेहादी हुकूमत है, उसी इत्तेहादी हुकूमत की एक अहम जमात पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान जो सैलाब मुतासरीन की इमदाद का मामला है, ख़ास तौर पर उस पर कुछ इख्तलाफात सामने आ रहे हैं। हमने देखा कि चंद रोज़ कबल जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, जो तर्जमान हैं, उन्होंने मुतालबा किया कि सैलाब ज़दगान की इमदाद जो है वो बिस्प के ज़रिए की जाए। आज बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ख़ुद भी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान ये मुतालबा दोहराया, लेकिन वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ साहिबा ने वो मुतालबा मुस्तरद कर दिया है और पीपल्स पार्टी पर कड़ी तनकीद भी की है। मरियम नवाज़ साहिबा ने यह भी कहा है कि पीपल्स पार्टी के जो तर्जमान हैं, उन्होंने बिलावल और जरदारी साहब को मुखातिब करते हुए कहा है कि वो अपने तर्जमानों को समझाएं। उन्होंने ये भी कहा कि वो सिंध के अंदर के जो हालात हैं उन पर बात नहीं करना चाहती, लेकिन बिस्प के ज़रिए इमदाद के हवाले से जो पीपल्स पार्टी का मुतालबा था उसको भी मुस्तरद किया है। और एक ये मुतालबा कि आलमी बरादरी से इमदाद के हवाले से दरख्वास्त क्यों नहीं की जा रही, ये मुतालबा भी उन्होंने मुस्तरद किया है। शर्मिला फारूकी साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे। शर्मिला साहिबा, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने का। ये इत्तेहादी जमात हैं आप वफाकी हुकूमत के, हमने देखा कि कई रोज़ से आपकी तरफ से एक मुतालबा आ रहा है और बिल आखिर आज बिलावल साहब को ख़ुद भी ये मुतालबा दोहराना पड़ा। ये नून लीग और पीपल्स पार्टी के दरमियान क्या इख्तलाफ चल रहा है? जो आज मरियम साहिबा ने एक बयान दिया है अपने खिताब में, जो कहा है, उन्होंने तो वाज़ेह कहा है कि मालूम नहीं कि आप लोगों के दिमाग में क्या चल रहा है, और उन्होंने ये भी कहा है कि आप लोगों ने सैलाब की सूरत हाल पर सियासत की है। जी बहुत शुक्रिया गुरमानी साहब। देखिए, सैलाब की सूरत हाल पे तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जानिब से हरगिज़ किसी भी वक्त सियासत नहीं हुई है। हमने सिर्फ जो हक़ाइक़ हैं वो लोगों के सामने रखे हैं। पंजाब के अंदर जो हालात हैं सैलाब ज़दगान के, उनकी हालत ज़ार देख के रोना आता है। और ये सिर्फ हम नहीं कह रहे, आप मीडिया से आपका ताल्लुक़ है, आप जर्नलिस्ट भी हैं, आप जानते हैं, आपके सामने तस्वीर भी आई होंगी, वीडियोज़ भी आई होंगी, और अगर आप खुद भी मुख्तलिफ उनके इलाकों का दौरा करके देखें तो आपको मालूम होगा कि वहाँ पर क्या हालात हैं और वो वाकई ही मदद के तलबगार हैं। देखिए, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने जब पंजाब का दौरा किया तो उन्होंने बीबी मरियम साहिबा की काविशों को सराहा। उन्होंने कहा कि शी इज़ डूइंग हर बेस्ट, लेकिन द बेस्ट इज़ ऑल्सो नॉट इनफ। अगर BISP एक ऐसा व्हीकल है जिसके तहत डेटा मौजूद है, रिलायबल है, वर्ल्ड बैंक इंटरनेशनल डोनर्स ने उसको रिलायबल करार दिया है, उसको फुल प्रूफ ऑथेंटिक करार दिया है, उसके तहत आप गरीब से गरीब तर ख़वातीन के घरों में या उनके अकाउंट्स के अंदर आप पैसे पहुंचा सकते हैं सैलाब की मद के अंदर उनकी मदद के लिए, तो उसमें क्या बुराई है? ये पैसे पीपल्स पार्टी की जेब में तो नहीं जा रहे हैं ना, ये उन ख़वातीन के घरों में जा रहे हैं जो बेयार मददगार हैं। देखिए, इट इज़ अ ट्राइड एंड टेस्टेड व्हीकल। 2022 के सैलाब के अंदर हमने बर वक्त 25,000 ट्रांसफर किए थे उनके अकाउंट्स के अंदर। ठीक है, लेकिन शर्मिला साहिबा, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, माजरत, लेकिन मरियम साहिबा ने ये भी कहा है कि बिस्प के जरिए तो आप लोग 10,000 देंगे। वो उनके मुताबिक वो 10 नहीं, जिनके घर तबाह हुए हैं, जिनके माल मवेशी जिनको नुकसान पहुंचा है, तो वो 10,000 की बजाय 10 लाख रुपए देना चाहती हैं। बहुत अच्छी बात है, हम तो नहीं कह रहे कि आप 10,000 दें। 2025 में हमने पहले हमने किस के 25,000 दिए थे, उसके बाद मजीद पैसे दिए थे। आप हर अकाउंट में 10 लाख डालना चाहती हैं, आप 10 लाख डालें, ये तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन हमने तरीके कार बताया कि एक फुल प्रूफ है, इसमें डेटा मौजूद है, लोगों के शनाख्ती कार्ड हैं, उनके अकाउंट नंबर्स हैं, आप उनको पहुँचाएँ। आप 10 लाख नहीं, आप 50,000 तो पहुंचा दें। इस वक्त तो माल मवेशी घर बार सब चला गया, बेयारो मददगार बैठे हैं, और इस तरीके से आप इन लाखों खवातीन और लाखों घरानों को पहुंच सकते हैं बैक वक्त। आपको घर घर नहीं जाना पड़ेगा, थ्रू वन अकाउंट ट्रांसफर
اس کارڈ کے ذریعے آپ ان کے پاس وہ پیسے پہنچا سکتے ہیں. یہ پیسے ہم تو نہیں مانگ رہے اپنے لیے, ہم یہ تو نہیں کہہ رہے کہ سندھ کو دے دو, پنجاب کو نہ دو, KPK کو نہ دو. ہم تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک آپ کے پاس انسٹرومنٹ موجود ہے, آپ کا سب سے بڑا سوشل نیٹ پاورٹی پروٹیکشن نیٹ ورک جو پاکستان میں, اور پیپلز پارٹی اس پہ بڑا فخریہ بات کرتی ہے کیونکہ 2008 میں ہم لے کر آئے تھے. اس کے بعد آج تک کوئی ایسا سوشل سیفٹی نیٹ ورک پروگرام نہیں کوئی حکومت لا سکی, اور ہم نے لاکھوں 9.3 ملین گھرانوں کے اندر ہم نے یہ پیسے پہنچاتے ہیں ہم. اور شاید آپ کے میرے لیے 10,000 روپے کوئی ایک خطیر رقم ہو, لیکن ان سے پوچھے جن کے سر پہ چھت بھی نہیں, ان کے لیے تو 10,000 بھی بہت ہے نا. کم از کم وہ اپنے بچوں کو روٹی تو کھلا سکیں گے. تو اس کے اوپر ہم سوچتے ہیں ہم سیاست نہیں کر رہے, اور ہماری گزارش ہے کہ آپ بھی سیاست نہ کریں. لیکن شرمیلا صاحبہ, کچھ روز قبل آپ نے عظمیٰ بخاری صاحبہ کا بیان سنا ہوگا, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ آپ نے کس حد تک مدد کی اور کس طریقے سے مدد کی. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے مشورے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے, جس جماعت نے سندھ کو آثار قدیمہ بنا دیا ہے ان کے مشورے کی ہمیں ضرورت نہیں ہے. اب آپ مجھے بتائیں نا کہ اس پہ سیاست کون کر رہا ہے. ہم تو یہ نہیں کہہ رہے کہ جناب آپ, خیر میں اس چپ کلش میں نہیں پڑھنا چاہتی. اس وقت جو سیلاب زدگان ہے وہ ہماری جانب دیکھ رہے ہیں. پیپلز پارٹی سے ایسی کیا چڑ ہے, یا سندھ سے ایسی کیا چڑ ہے, کیونکہ سندھ آپ کو ووٹ نہیں دیتا, سندھ میں آپ کی ایک بھی سیٹ نہیں, یہ بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ کو شاید بے نظیر نام پسند نہ ہو, لیکن اگین دس از ون پروگرام جس کے تحت میں دوبارہ ریپیٹ کروں گی کہ آپ بیک وقت لاکھوں گھرانوں کے اندر آپ پہنچ سکتے ہیں اور ان کی مدد کر سکتے ہیں. اس کو استعمال کریں. آپ گھر گھر, آپ گلی گلی, آپ محلہ محلہ نہیں جا سکتے ہیں. لوگوں کی مدد کریں, لوگ بے یار و مددگار بیٹھے ہیں. شرمیلا صاحبہ بالکل, شرمیلا صاحبہ مختصر آخر میں یہ بتائیے گا کہ ایک تو اب آپ لوگوں کے مطالبات تھے اور بالآخر بلاول صاحب کو بھی یہ مطالبہ کرنا پڑا کہ بسط کے ذریعے امداد دیں. ایک تو یہ بتائیں کہ اب وہ مطالبہ تو مریم صاحبہ نے مسترد کر دیا ہے, تو آپ کو آگے کیا نظر آ رہا ہے؟ کیا اتحاد میں کوئی دراڑ یا ایسی کوئی معاملات مزید بڑھتے ہوئے آپ کو نظر آ رہے ہیں, یا کیا آپ دیکھ رہی ہیں؟ دیکھیے, پیپلز پارٹی ہمیشہ اچھے مشورے دیتی, وہ مشورے دیتی ہے جو براہ راست عوام کی مدد کے لیے ہوتے ہیں, پیپل فرینڈلی ہوتے ہیں, اور یہ بھی اسی طرح کا مشورہ تھا. اب اگر آپ کو ایسے مشورے نہیں پسند ہیں تو پھر آپ کس طریقے سے عوام کی خدمت کریں گے؟ صرف تقاریر کر کے تو عوام کی خدمت نہیں ہو سکتی, ان کا پیٹ نہیں بھر سکتے نا آپ. اس کے اوپر ڈیفینیٹلی ہم نے قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر بھی قراردادیں پہنچائی ہیں, ہم وہاں پر بھی اس پہ ڈیبیٹ کریں گے, کوشش کریں گے حکومت کو باور کرائیں کہ لوگوں کی مدد تو کریں آپ. یہ بات تھوڑی ہے کہ اگر آپ کو ایک پروگرام پسند نہیں ہے کیونکہ پیپلز پارٹی اس کی اونرشپ لیتی ہے اور اس کا نام بے نظیر انکم سپورٹ ہے, تو آپ اس پہ تنقید کریں, آپ اس کو استعمال کرنے سے گریز کریں, یہ تو غلط بات ہے نا. دیکھیے, جب اس قسم کی آفتیں آتی ہیں تو پھر سیاست نہیں ہوتی ہیں, اور پیپلز پارٹی بالکل سیاست نہیں کرتی. اور میں آپ کو بتاؤں, چیئرمین صاحب جب گئے تھے پنجاب, گو کہ وہاں کے حالات ظاہر ایسے نہیں تھے تعریف کے قابل, لیکن پھر بھی انہوں نے یہ تعریف ضرور کی مریم بی بی کی. انہوں نے کہا کہ جی وہ کوششیں کر رہی ہیں, اچھا کام کر رہی ہیں, انہوں نے تو تعریف کی ان کی وہاں پر. تو یہاں پر تو اگر ہمیں تنقید کرنی ہوتی اور سیاست کرنی ہوتی تو چیئرمین صاحب تو جو دیکھ کر آئے ہیں حالت ظاہر, اس کے پہ تو بہت ساری باتیں ہو سکتی تھیں. چلیں ٹھیک ہے شرمیلا صاحبہ, بہت شکریہ آپ کا وقت نکالنے کا. ناظرین, پیپلز سینئر رہنما شرمیلا فاروقی صاحبہ کی گفتگو آپ نے سنی. جو مریم صاحبہ کا موقف تھا اس حوالے سے پیپلز پارٹی کا موقف ہم نے آپ کے سامنے رکھا. یہاں پر ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں, اور بریک کے بعد وفاقی وزیر امیر مقام صاحب ہمیں جوائن کریں گے.